नाज़रीन कराम, बंदगी सिर्फ लफ्ज़ों या ख्यालात का नाम नहीं बल्कि अपने जिस्म के हर हिस्से को अल्लाह की मर्जी के मुताबिक हरकत देने का नाम है, जिसे जिक्र अमली कहते हैं। सूफिया कराम और औलिया अल्लाह फरमाते हैं कि जैसे किसी नक्शे पर अगर आलीशान महल की तस्वीर बनी हो तो वह आपको सर्दी और बारिश से नहीं बचा सकते जब तक कि आप उस नक्शे को ईंट और पत्थर की सूरत में जमीन पर तामीर ना कर दे। बिल्कुल इसी तरह तस्बीह के दानों पर सुभान अल्लाह पढ़ना इस बंदगी का एक नक्शा है और अपने हाथों और पाँवों से अल्लाह की मर्जी वाले काम करना इस बंदगी की तकमील है, जिसका अजर अर्श इलाही पर सबसे बुलंद होता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान के हर अज़ू के लिए एक खास जिक्र मुकर्रर कर रखा है। आँख का जिक्र ये है कि वो इबरत के लिए खुले और गलत कामों से बचे। हाथ का जिक्र ये है कि वो किसी के आंसू पोंछने के लिए बढ़े। कदमों का जिक्र ये है कि वो सजदा और सिला रहमी की तरफ थे। जब एक बंदा सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में अपना जूता सीधे पाँव से पहनना शुरू करता है तो उसकी ये छोटी सी हरकत भी बंदगी के दफ्तर में जिक्र अमली लिखी जाती है। अहले सुन्नत के बुजुर्गों का ये कदीम मुशाहिदा रहा है कि जिस बंदे का जाहिर शरीयत के मुताबिक जिक्र अमली में ढल जाता है उसका बातिन अल्लाह के नूर से रोशन होने में जरा बराबर भी देर नहीं लगा, क्योंकि उसूल यह है कि हरकत में बरकत है। जब वो हरकत अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर होता है तो फिर वही हरकत एक ऐसा मकनतीस बन जाती है जो आसमानों से गैब की रहमतों को अपनी तरफ खींचती है। जिक्र अमली का सबसे आला मकाम ये है कि बंदा हर वक्त इस एहसास में रहे कि मेरे बदन का मालिक मुझसे क्या काम लेना चाहता है। उसने नियत की वो एटमी ताकत जो आपके हर जायज़ दीन दुनियावी काम को भी अल्लाह के हुजूर सजदा बना देती है। याद रखिए कि बंदगी सिर्फ तस्बीह के दानों या मसल्ले के चारों कोनों तक तो महदूद नहीं है, बल्कि ये एक ऐसी कीमिया गरी है कि अगर इंसान को इसका हुनर आ जाए तो वो दुनिया की मिट्टी को भी आखिरत के सोने में बदल सकता है। मुफस्सिरीन और उलमाए कराम फरमाते हैं कि आमाल के इस पूरे कारखाने का रिमोट कंट्रोल बंदे की नीयत में छुपा होता है। हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमल आमालु बिन्नियात, यानी तमाम आमाल का दारोमदार सिर्फ और सिर्फ नीयतों पर है। अगर आपकी नीयत का किबला दुरुस्त हो जाए तो आपके 24 घंटे की जिंदगी बंदगी में बदल सकती है। नीयत एक ऐसी पारस चीज है कि अगर ये किसी कोयले जैसे दुनियावी काम से भी टकरा जाए तो इसे हीरा बना देती है। अगर एक मजदूर सुबह सवेरे ये नियत करके घर से निकलता है कि ऐ मेरे पाक परवरदिगार, मैं तेरी मखलूक में से अपनी औलाद के लिए हलाल रिज़्क कमाने निकला हूँ ताकि उन्हें किसी का मोहताज ना होना पड़े और मैं तेरे रिज़्क में हलाल के हुक्म की तामील कर सकूं, तो याद रखिए कि उसकी पहली ठोकर से लेकर शाम को वापसी तक उसके जिस्म की हर थकावट और उसके माथे से गिरने वाले पसीने का एक एक कतरा बंदगी के रजिस्टर में जिक्र अमली लिखा जा रहा होता है। अल्लाह वाले सारा दिन लोगों के दरमियान रहकर भी सबसे बड़े जाकिर कहलाते थे, क्योंकि उनकी नीयत की सुई हमेशा मदीना मुनव्वरा के रूह पर टिकी होती थी। वो खाना भी इस नीयत से खाते थे कि मौला ये जिस्म तेरी अमानत है और मैं इसे इसलिए तवाना कर रहा हूँ ताकि तेरी इबादत में मुझसे सुस्ती ना हो। सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा और जिक्र अमली की वो कामी तस्वीर है कि जिसे अपना कर एक आम मिट्टी का इंसान भी फरिश्तों का इमाम बन जाता है। अहले सुन्नत व जमात का ये बुनियादी और पुख्ता नजरिया है कि बंदगी का कोई भी दावा उस वक्त तक अल्लाह के दरबार में कबूल नहीं होता जब तक कि इस पर मोहर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब्त ना हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में बरमला ऐलान फरमाया, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बेशक तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल की जिंदगी में बेहतरीन नमूना है। जब आप सुन्नत के मुताबिक दस्तरख्वान पर बैठते हैं तो वो सिर्फ पेट भरने का अमल नहीं रहता बल्कि वो एक मुसलसल जिक्र बन जाता है। जब आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई तरतीब के मुताबिक विश्वास करते हैं
یا جب آپ اپنے بالوں میں تیل لگاتے ہیں تو وہ عام دنیاوی کام نہیں رہتا، بلکہ وہ مدینہ منورہ کی خوشبو میں بس کر اللہ کے حضور ایک بہت بڑا نذرانہ بن جاتا ہے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ عشق کا تقاضا یہ ہے کہ محبوب کی ہر ادا کو اپنے اوپر نافذ کر دیا جائے، اور جب کوئی غلام اپنے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل اتارتا ہے تو رب کائنات کو اپنے بندے کی یہ ادا اس قدر پسند آتی ہے کہ وہ اسے اپنی ولایت کی قبا پہنا دیتا ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں سنت کو صرف داڑھی اور پگڑی تک محدود سمجھ لیا گیا ہے، حالانکہ سنت تو تجارت میں بھی ہے، سنت تو ہمسایوں کے ساتھ حسن سلوک میں بھی ہے، اور سنت تو اپنے دشمنوں کو معاف کر دینے میں بھی ہے۔ مخلوق کی خدمت اور حقوق العباد کی ادائیگی وہ عملی ذکر ہے جو انسان کے گوشت پوست کو بندگی کا لباس پہنا دیتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ تمام مشائخ اور اولیاء اللہ کا یہ پختہ اور متفقہ راستہ ہے کہ تصوف صرف گوشہ نشینی یا تصدیق کے دانوں پر انگلیاں گھمانے کا نام نہیں ہے، بلکہ اصل صوفی اور ذاکر تو وہ ہے جس کا ہاتھ تسبیح پر وہ بغیر دل اللہ کی مخلوق کے لیے دکھی ہو، اللہ کی مخلوق کے لیے اس میں طلب موجود ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ ساری کی ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، اللہ کے نزدیک سب سے پیارا وہ شخص ہے جو اس کے کنبے یعنی اللہ کے بندوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ ذرا اس مقام پر ٹھہر کر اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں کہ ہم اپنے رب سے پیار کا دعویٰ تو کرتے ہیں، مگر کیا ہمیں رب کے بندوں سے پیار کرنا بھی آتا ہے؟ کیا کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ کسی بھوکے کو ایک وقت کی روٹی کھلا دینا بظاہر ایک دنیاوی کام نظر آتا ہے، مگر جب اس کے پیچھے نیت ہو کہ مولا یہ تیرا بندہ بھوکا ہے اور میں تیرے حکم کی خاطر اس کا پیٹ بھر رہا ہوں، تو یقین جانیے کہ وہ ایک نوالا آپ کی زندگی بھر کے گناہوں کی توبہ بن جاتا ہے۔ عزیز دوستوں، یاد رکھیں کہ آپ کی آنکھیں، آپ کے کان، آپ کی زبان، آپ کے ہاتھ اور آپ کے پاؤں، یہ سب اللہ کی دی ہوئی وہ عظیم نعمتیں ہیں جن کا حساب قیامت کے دن ایک ایک ذرے کے برابر دینا ہوگا۔ صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ آنکھ کا اصل ذکر یہ ہے کہ وہ ہر ایسی چیز سے پھر جائے جو اللہ کی نافرمانی کی طرف بلاتی ہو۔ جب آپ کے سامنے گناہ کا منظر آئے اور آپ اللہ کی حیا کی وجہ سے اپنی نظریں جھکا لیں تو اس وقت پلک جھپکنے کا وہ عمل ہزار تسبیحوں سے افضل ذکر عملی قرار پاتا ہے۔ اس طرح کان کا ذکر یہ ہے کہ وہ کسی مسلمان بھائی کی غیبت نہ سنے، بجھوٹی کہانیوں اور فضول گوئی سے دور رہے اور صرف حقی آواز قرآن کی تلاوت اور نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محظوظ ہو۔ زبان کا ذکر تو یہ ہے کہ وہ سچ کا علم اٹھائے اور اپنے شیریں بول سے کسی کو دل کو جوڑ لے۔ بزرگان دین فرماتے تھے کہ جس نے اپنی زبان کو کسی کے دل شکنے سے بچا لیا تو اس نے گویا کعبہ بنائے جتنا بڑا کام کر دیا، کیونکہ مومن کا دل اللہ کا عرش ہے اور عرش کو صحیح معنوں میں دکھانا ہی عبادت ہے۔ ہاتھ کا ذکر یہ ہے کہ وہ کسی پر ظلم کے لیے نہ اٹھے، وہ رشوت کے مال کی طرف نہ بڑھے، بلکہ وہ سائر کے لیے پناہ کا اور اس کے حلال کی کمائی کا ذریعہ بنے۔ خلاصہ یہ ہے کہ بندگی صرف رسموں کا نام نہیں، بلکہ بندگی تو اپنی پوری ہستی کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی میں مٹا دینے کا نام ہے۔ کتنا خوش نصیب ہے وہ شخص جس کا بازاروں میں چلنا اور دفتروں میں کام کرنا بھی ذکر میں لکھا جا رہا ہے، کیونکہ اس کی نیت صاف ہے، اس کے اعمال سنت کے مطابق ہیں اور اس کا اخلاق نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے۔ آج ہمیں اپنے آپ سے یہ وعدہ کرنا ہے کہ ہم چھوٹے سے چھوٹے عمل میں بھی سنت تلاش کریں گے۔ ہم کھانا شروع کریں تو بسم اللہ کے ساتھ کریں، ہم پانی پیئیں تو بیٹھ کر 3 سانسوں میں پیئیں، اور جب ہم رات کو سونے کے لیے لیٹیں ہیں تو اسی دھیان کے ساتھ کہ مولا تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ایسے سوتے تھے تو میں بھی تیرے حبیب کی نقل کر رہا ہوں۔ یہ وہ عمدہ ذکر ہے جسے آج دنیا ٹویٹر، ریل اور لائف اسٹائل کہتی ہے، مگر مسلمانوں کے لیے یہ ان کا سب سے بڑا ہتھیار اور سرمایہ ہے اور ان کا سب سے مضبوط قلعہ ہے۔ جب بندہ اس کیفیت میں بن جاتا ہے تو پھر کائنات کی ہر طاقت اس کی مدد کے لیے جھکتی ہے اور وہ مقام پا لیتا ہے جس کے بعد فنا کی کوئی حقیقت نہیں۔